आमिर ज़िया साहब, मौजूदा हालात में एक ऐसी एपीसी जिसमें सिर्फ मतलब बज़ाहिर नाम की एपीसी ना हो, उसमें प्री पोल और पोस्ट पोल डायनामिक्स जो हैं वो डिस्कस हों कि किस तरह प्री पोल जो हम बात बार बार करते हैं लेवल प्लेइंग फील्ड की, कि अगर ए को जलसा करने की इजाज़त है तो बी और सी को भी होनी चाहिए। उसके बाद जो पोस्ट पोल है कि इलेक्शन कराना सिर्फ एक एक्सरसाइज कराना जो है उसके मुतरादिफ नहीं है, उसके बाद जो भी रिजल्ट्स आएँ उसको जो भी जीते उनको कबूल होना चाहिए और फिर मुल्क की खातिर इकोनॉमी, डिफेंस, सिक्योरिटी, व्हाटएवर जो सारी ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उस पर हमें मिल बैठ के आगे चीज़ों को लेकर चलना चाहिए। ये एक ऐसी एपीसी की ज़रूरत है इस वक्त। देखिए, एपीसी से हम जो है जरूरत से ज्यादा तौक़ुआत वाबस्ता कर लेते हैं। हमारे पार्लिमानी निज़ाम में जमहूरियत है, गो कि सब पार्लियामेंट नहीं है। असल फोरम जहाँ पे फैसले होते हैं वो तो पार्लियामेंट होती है। और अभी तक जितना भी एपीसी की आप तारीख उठा के देखें तो वो है ना कि वो बैठते हैं, गुफ्तगू करते हैं और उड़ जाते हैं। ज्यादातर यही हुआ है। 2014 जब सानेहा एपीसी हुआ था, एपीएस आर्मी पब्लिक स्कूल का जो हुआ था पेशावर में 16 दिसंबर का, उसके बाद जो एपीसी सजाई गई थी उसमें हुकूमत से ज्यादा उस वक्त जो किरदार था वो फौज का किरदार था। तो हम लोगों ने कवर किया है, हम लोगों ने बैकग्राउंड इंटरव्यूज किए इस मामले को। कोई जो है उस पर दो राय नहीं हो सकती कि वो राहिल शरीफ साहब का एक इनिशिएटिव था और उसकी वजह से आप देखें कि एक चार्टर के ऊपर, नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर एक एग्रीमेंट हुआ 20 फुटाती, ठीक है ना। और उसमें बहुत ज्यादा जो चाहे वो कराची का ऑपरेशन हो, अब लोग क्रेडिट लेते रहे कि ठीक है नवाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में हुआ था, कई चीजें जो थी वो फौज का अपना इनिशिएटिव हुआ करता था। हत्ता कि मैं समझता हूँ जब क्रैकडाउन फौज ने ज़रबे मोमिन भी जो है लॉन्च किया था, ज़रबे अज़्म माफ कीजिएगा, वो भी जो था उसका बराह इनिशिएटिव था। क्योंकि उस जमाने में मुझे याद है कि आपके चौधरी निसार साहब इंटीरियर मिनिस्टर होते थे और सिविल गवर्नमेंट वेवर कर रही थी कि हम जाए ना जाए उन मिलिटेंसी रिडल्ड एरियाज के अंदर। तो वो तमाम चीजें जो थी वो एक अलग तारीख है और रिकॉर्डेड है, उसके मामले में हमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। बात ये कि जो भी लगाइद साहब भी बात कर रहे थे कि हमारे यहाँ जो है वो जो सियासतदानों की कोताबीनी है और उनकी जो एक खुदगर्जी है वो बहुत मर्तबा आड़े आती है। कि वो लोग जो हैं हर फोरम को कोशिश करते हैं कि अपनी जमात या अपने लिए इस्तेमाल करें। और मैंने कभी भी यहाँ पर कोई मीनिंगफुल, कम से कम जब नेशनल सिक्योरिटी के मामला आते हैं तो वहां पर जो असल किरदार होता है वो एस्टेब्लिशमेंट ही का होता है। और वही जो है मतलब है, क्योंकि ना सिर्फ लड़ना उनका काम होता है, चीजों को मैनेज करना उनका काम होता है, बल्कि नेशनल कंसेंसस डेवलप करने में भी। माजरत के साथ आमिर ज़िया साहब, इफ यू अलाउ मी टू इंटरजेक्ट, बेशक एक पहल जो है वो फौज ने कराई हो, राहिल शरीफ ने कराई हो, पर देन आप ये देखें उस वक्त की एपीसी और जो आपको याद है कश्मीर के बाद जो एपीसी बुलाई गई उसमें बाजवा साहब ने बेशक बुलाई लेकिन इमरान खान साहब नहीं बैठे, वो कंसेंसस नहीं उस तरह वो क्रिएट करवा सके, या एक वो जो यूनाइटेड मैसेज है वो हमारे यहाँ से नहीं गया। तो नवाज शरीफ साहब का क्रेडिट थोड़ा तो बनता है उसमें, बेशक पहल जो है वो राहिल शरीफ साहब ने कर ली हो। मैं फिर अर्ज करूं कि वो गैर जरूरी एपीसी, जब आपकी पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट आपका फोरम है, पार्लियामेंट से जाती हैं चीजें। एपीसी का मतलब ये कि आप खुद जो है अपने पार्लिमानी निजाम को अंडरमाइन कर रहे हैं। अगर पार्लियामेंट जब आपकी फुली फंक्शनल है तब तो मुझे समझ भी नहीं आती एपीसी करवाने की। उस वक्त तो पार्लियामेंट के बाहर धरने चल रहे थे ना, और आज तो पार्लियामेंट है ही नहीं। बातें जो होती, मैं आज की बात नहीं कर रहा, जिसकी जो मिसाल आप दे रही हैं सर मैं भी उसकी बात कर रही हूँ। तो धरने चल रहे थे ना, उसकी कितनी देर बाद खान साहब जो है वो वापस आए थे। जी ये जो मैं यही बिल्कुल दुरुस्त कह रही है। बात ही होती है, बात वो आमिर इलियास राना मुझे पता है बड़ा अच्छा जवाब देंगे, हमारे दोस्त हैं। अर्ज ये करना होता है कि जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होती है ना, ये बहुत ज्यादा इनके मुतालिक मुबालगा आराई होती है कि पता नहीं यहाँ पर ये लोग जो है अक्लमंद लोग जब बैठेंगे तो क्या फैसला करके उठेंगे। हमने देखा कि इनकी अक्लमंदियों ने, कहते हैं ना तसलसल की अक्लमंदियों ने मुल्क को साल तक पहुंचा दिया। तुम्हारी सियासी क़यादत है तो मुझे तो कोई उम्मीद नहीं। नवाज शरीफ साहब 12 आजमाए में, उनका जो पॉलिटिकल विजन हमने देखा हुआ है, उनके तमाम सियासी करतब देखे हुए, अगर कोई ये समझे कि जनाब वो आकर जो पहले काम ना कर सके वो अब कर देंगे तो मुझे बड़ी ताज्जुब होगा। और आई थिंक लेट्स टेक हिम ऑन फेस वैल्यू। जिस तरह अगर वो कह रहे हैं मेरी 40 साल का निचोड़ है कि सबको मिल बैठना होगा, सो लेट्स सी। बात ये कि हमारे पास ऑप्शन भी तो इस वक्त कोई और नहीं है कि जो हमारे पॉलिटिशियंस ये बात कर रहे हैं, और अगर कोई चीज़ उस तरह वो लगती है कि कोई पॉजिटिव डायरेक्शन में जाती है तो वी हैव नो अदर ऑप्शंस। यही पॉलिटिकल पार्टीज हैं हमारे पास। अब आमिर इलियास राना साहब बड़ी बेताबी से जो है वो कुछ जवाब देने आपको चाह रहे हैं, मैं जरा उनकी तरफ चलती हूं। नहीं बेताबी बिल्कुल नहीं होती है। आमिर इलियास साहब बड़ी अच्छी गुफ्तगू करते हैं, लेकिन जहां
میں سمجھتا ہوں آپ نے کافی کچھ لکھا ہے گلزرت میں جھول ہو جائے نا، نہیں مجھے کچھ پوائنٹس ذہن میں آ جاتے ہیں تو وہ میں لکھ رہا ہوں. وہی کہہ رہی ہوں. وہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ اے پی سی نہیں، پارلیمنٹ تھی، پارلیمنٹ کی سیکیورٹی کمیٹی تھی، جنرل باجوہ تھے، ڈی جی آئی ایس آئی تھے، شہباز شریف تھے، زرداری صاحب تھے، عمران خان نہیں تھے. کشمیر آپ دے آئے ورلڈ کپ کی صورت میں اس وقت امریکہ کے حوالے سے انڈیا کو، اور آپ خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے، آپ اسلام آباد ایئرپورٹ پہ ہار ڈلوا رہے تھے. ایک ہار کے آئے آپ کشمیر، مقبوضہ کشمیر انڈیا کے حوالے کر کے، اور میں تو اس کو کہوں گا بے شرمی تھی سیاسی طور پہ. آپ کیا لائے بدلے میں؟ بات کی کبھی؟ جن کے پاس آپ بار بار بھاگ کے جا رہے تھے کہ جو ہمیں تو بات کرنی آتی ہے زبانی. یار کوئی لکھ کے پڑھتا ہے، کوئی زبانی کرتا ہے. آپ جرمنی اور جاپان کو زبانی ایک کر دیتے ہیں تو آپ بہت پڑھے لکھے ہیں. مطلب آپ کی عقل اتنی تھی نا، شعور آپ نے لوگوں کو جو دیا وہ یہی جاپان اور جرمنی کا جغرافیہ اکٹھے کر کے دیا. 3-4 دفعہ پارلیمنٹ میں اپوزیشن بیٹھی اور پاکستانی فوج کے افسران آئے. عمران خان کہاں تھے اس وقت؟ وہ کہاں چلے جاتے تھے جس کی ذمہ داری تھی؟ ستمبر میں نے لکھا ہے 2014 میں جب دھرنا تھا، ہم نیو یارک میں نواز شریف کے ساتھ بیٹھے تھے. انہوں نے کہا اب ہم ان کو بیٹھنے دیں گے، بیٹھے جو زور لگانا ہے. لیکن دسمبر میں آپ راحیل شریف کو کریڈٹ دیں، پاکستان فوج اس وقت کس کرائسس میں تھی؟ دیکھیں حملہ کہاں ہوا تھا؟ اے پی ایس پہ، جو فوج کے کنٹرول میں تھا. پرابلم میں تھے نا کہ ملک پھنس گیا ہے. اور خان صاحب کی انا اس وقت بھی نہیں آ رہی تھی، لیکن پرائم منسٹر نے اپنی انا نہیں بنائی کہ یہ شخص روزانہ بیٹھ کے گالیاں دیتا ہے. انہوں نے کہا نہیں، بلائیں، بٹھائیں. وہاں ساروں کے ساتھ بیٹھ کے نیشنل ایکشن پلان کی ایک تیاری کی گئی. چودھری نثار اس کے روئے رواں بنے، چیزیں بنی نا. بیچ میں اگر عمل کرنا ہے تو وہ اسٹیبلشمنٹ نے کرنا تھا، اور سب کو پتا ہے کہ وہ دھرنے بھی اسٹیبلشمنٹ کرا رہی تھی. میں اور آپ تو نہیں کرا رہے تھے. میں اور آپ اس کے اندر نام نہ رکھیں ماریہ اور عامر، لیکن میڈیا پورا سہولت کار تھا جو یہ دکھاتا تھا کہ کنٹینر پہ ایک شخص گھوم رہا ہے مائک لے کے اور نیچے بندے نہیں دکھانے چاہے خالی کرسیاں ہیں، اور مہینوں سے خالی تھیں. ان کے کزن بھی بھاگ چکے تھے، پیسے پوسے لے کے عید بقرہ عید منا کے وہ جا چکے ہوئے تھے. ان کے مطلب ان کا کوئی سچ جھوٹ ہے کوئی قادری صاحب کا؟ وہ چیف صاحب نے بھی آج یاد کیا کہ بھئی وہ جو کینیڈا سے کوئی، کینیڈا اپنے ایک سکھ پہ بولتا ہے کیا ہم نے احتجاج کیا تھا؟ کیا ہم کر سکتے ہیں کہ اس ملک میں افراتفری کے لیے آپ آتے ہیں، پیسے اکٹھے کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں؟ آپ لیڈر ہیں جو بھی ہیں، یہ کام نہیں ہونا چاہیے. خان صاحب کے لیے میں نے جو سٹارٹ میں بات کہی تھی، اصل مسئلہ یہ ہے کہ وہ تو انیشیٹو لے سکتے ہیں نواز شریف. جواباً کیا ہوگا؟ یہی ہوگا جو عامر ضیاء صاحب کہہ رہے ہیں، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ضرورت ہی نہیں تھی اے پی سی کی. نیشنل کمیٹی میں وہ پارلیمنٹ کی، ان کو خان صاحب کو ضرورت ہی نہیں تھی کیونکہ وہ اکیلے کافی تھے. ان کے لیے پوری فوج آئی ایس آئی اس وقت کی وہ ان کے لیے کام کرتی تھی. ایک کرنل صاحب پارلیمنٹ میں جو پریزیڈنشل سویٹ بنا ہوا ہے جہاں پہ پریزیڈنٹ کا آفس ہے، وہاں بیٹھ کے وہ آپریٹ کرتے تھے. فلانے نے آنا ہے، فلانے نے نہیں آنا. آپ یقین مان لیں کہ اعتماد کا ووٹ جس دن لینا تھا عمران خان صاحب کو سینٹ کے الیکشن کے بعد، حفیظ شیخ کی شکست کے بعد، تو ٹاپ آفس سے اسلام آباد جہاں ہم اور آپ اس جگہ کا نام ہے، جو یہاں سے لوگوں کو فون گئے، ہمیں پتہ ہے آپ کس جگہ ہیں، آپ کو صبح پہنچنا ہے. لوگوں کو نکالا گیا گھر اور لوگ نہیں آ رہے تھے. خان صاحب خود اس پہ پھر اب نہیں، خان صاحب نے بعد میں مانا. ہم کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کیا سے سہولت کاری ہو رہی تھی. تو جنرل باجوہ مان چکے کہ ہم نے کہا یار بس اب آپ کو ووٹ لے دیا، اب آگے آپ کام کریں. اور جیسے ہی انہوں نے کہا آپ آگے کام کریں، اس کے بعد وہ ٹھوس ہو گئے. سیاست اسی چیز کا نام ہے کہ آپ لوگوں کو بھیڑ بکریوں کی طرح آپ دوسروں کو کہتے اور ہانک کے لاتے تھے، پریشر کراتے تھے لوگوں کو. سیاست اس چیز کا نام ہے کہ آپ کو راستہ نکالنا ہے ہر صورت میں. آرٹ آف پاسبل. ادروائز تو ڈنڈا ہے نا، مارشل ہے. پھر وہ کر لیں تو ہوتا رہا ہے. تو ان سے اگر ہو سکتا تھا تو ملک چل نہ گیا ہوتا، نہیں ہو سکا ان سے بھی. یہ مل کے چلنے کا کام ہے.